अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़म फ़खर में खुशामदीद। जनरल बाजवा साहब के खिलाफ एक मुनज़्ज़म मुहिम का आगाज़ हो गया है। उनके पर इस्तीफ़े के लिए दबाव भी डाला जा रहा है और दबाव डालने के साथ साथ एक शर्त भी आयद की जा रही है। और वो शर्त क्या है? गलती हो गई है, मदावा करें, इलेक्शन कराएं और उसके बाद घर जाएं। और इस मुहिम के लिए जो बुनियादी मवाद फ़राहम किया गया है वो इमरान खान साहब की तरफ से जलसों के अंदर बार बार इस तकरार के नतीजे में वजूद में आया है कि गलती हो गई है। इस गलती का मुदावा सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि नए इलेक्शंस कराए जाएं। और ये सिलसिला आज से नहीं शुरू हुआ, बल्कि ये सिलसिला काफ़ी दिन से शुरू है। बल्कि अगर हम गौर करें तो जिस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत घर गई थी, उसको घर भेजा गया था, रात को 12 बजे अदालतें खुली थी, तो उसके बाद से ही एक मुनज़्ज़म मुहिम का आगाज़ किया गया था और सोशल मीडिया के ऊपर जाली ट्रेंड्स भी बनाए गए थे जिनके खिलाफ कानून नाफज करने वाले इदारों ने एक क्रैकडाउन भी शुरू किया था। लेकिन बाद में उस क्रैकडाउन के ऊपर अमल दरामद को रोक दिया गया था। लेकिन ये मुहिम रुकने में नहीं आ रही थी और फिर इसका नोटिस भी लिया गया था फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग में। और अगर आपको याद हो तो 12 अप्रैल को मैंने एक वीडियो की थी, जिस वीडियो के अंदर मैंने आपको ये बताया था कि किस तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड्स चल रहे हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के खिलाफ। अब लाहौर में इमरान खान साहब के जलसे के बाद और जलसे में उनकी तरफ से गलती होने के बाद इलेक्शन कराने की बात को लेकर एक मरतबा फिर बहुत ही ज़्यादा शर्अंगेज़ किस्म के ना सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर ट्वीट्स वायरल हैं, बल्कि कुछ एक दो मज़ामीन भी ऐसे हैं और कुछ साबिक जर्नल्स की तरफ से जो वीडियो पैगामात हैं वो भी इस तवातर के साथ आ रहे हैं, जिससे इस बात का शुबा होता है कि बाज़ाब्ता तौर पर एक सोचे समझे मंसूबे के तहत जनरल बाजवा साहब के खिलाफ एक मुहिम को इस अंदाज में आगे बढ़ाया जा रहा है कि उन पर दबाव बढ़े। और उन पर दबाव बढ़ने का जो अल्टीमेटली बेनिफिशरी है वो इमरान खान साहब के अलावा और कोई नहीं हो सकता। ये इमरान खान साहब समझते हैं। मिसाल के तौर पर सीनियर एंकर हैं कामरान खान साहब। कामरान खान साहब ने एक ट्वीट किया है जिस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस ट्वीट में कामरान खान साहब ये कहते हैं, अब तशवीश आम पाकिस्तानियों से निकल कर अनगिनत काबिल फ़ख्र साबिक फ़ौजियों में जंगल की आग की तरह फैल गई है। लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोदी, लेफ्टिनेंट जनरल हारून असलम, एयर मार्शल शाहिद लतीफ़, जनरल हारून असलम, मेजर जनरल हारून असलम ताहिर जैसी सैकड़ों काबिल फ़ख्र शख्सियात पूरी क़ुव्वत से अपनी परेशानी का आगाज़ करते हैं। और इसके साथ उन्होंने अपने इस ट्वीट के अंदर एक क्लिप भी साथ उसको लिंक किया है और ये क्लिप है जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोदी साहब का, जिसके अंदर नईम खालिद लोदी साहब ये फरमाते हैं कि जिन्होंने डॉन लीक्स की वो उधर बैठे हैं, यानी हुकूमत में बैठे हैं। इमरान खान बहाना है, आर्मी निशाना है। जो ये कहते थे आज वो उधर बैठे हैं, यानी हुकूमत में बैठे हैं। ये जो दहशत गर्दी है उसके पीछे वर्दी है। जो लोग ये नारा लगाते थे वो आज उधर बैठे हैं। आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा मेरे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। ये क्लिप कामरान खान साहब ने अपने इस ट्वीट के अंदर उसके लिंक को शामिल किया है। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो एक और एंकर हैं अरशद शरीफ साहब। अरशद शरीफ साहब तो इससे कुछ थोड़ा सा आगे बढ़े हैं और उन्होंने इनफैक्ट ये जो इमरान खान साहब का जो बयानिया है गैर मुल्की साजिश का, इसको एक नया रंग दिया है। उन्होंने अमेरिकन जो महकमा खारजा है उसका जो डी-क्लासिफाइड सेक्शन है वहाँ से एक ख़त तलाश किया है जो तहरीर किया गया था उस वक्त के जो फॉरेन सेक्रेटरी थे अमेरिका के हेनरी किसिंजर साहब। और हेनरी किसिंजर साहब ने तकरीबन आज से ये कुछ 40 साल पहले एक ख़त तहरीर किया था और ये ख़त उन्होंने किसी गवर्नमेंट को नहीं लिखा था बल्कि अपनी हुकूमत को लिखा था। और अपनी हुकूमत में उस वक्त एक मुल्क है जिसका नाम है चिली, उस चिली की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक्शन लेने के लिए उन्होंने अपनी हुकूमत को ख़त लिखा था। अरशद शरीफ साहब ने उस ख़त को अपने ट्वीट के अंदर शेयर किया और उसके अंदर कुछ इस तरह की इबारत लिखी है। उस ट्वीट को भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसमें वो ये कहते हैं, जो कुछ चिली में हुआ वैसा ही पाकिस्तान में हुआ। उस मेमो में कहीं साजिश का जिक्र नहीं, यानी जो हेनरी किसिंजर साहब ने अपनी हुकूमत को जो मरासला लिखा उसमें किसी साजिश का जिक्र नहीं, अलबत्ता CIA के प्लान का जिक्र है। यानी वो जो प्लान हेनरी किसिंजर साहब ने तजवीज़ किया वो बुनियादी तौर पर 4 नकात पर मुश्तमिल था। इत्तेहादी तोड़ो, चिली की फ़ौज में कॉन्टैक्ट्स को इस्तेमाल में लेके आओ, चिली की फ़ौज में कॉन्टैक्ट्स को इस्तेमाल में लेके आओ। नंबर 3, अपोजिशन को मदद फराहम करो। और नंबर 4 है मीडिया का इस्तेमाल
اور میڈیا کے ذریعے آئین کی خلاف ورزی کا شور، اور اس کے ساتھ انہوں نے اس خط کو بھی شیئر کیا۔ وہ خط بھی اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس خط کے اندر محترم ارشد شریف صاحب نے جو سرخ الفاظ ہیں وہ انہوں نے خود اس کو ایڈٹ کر کے لکھا ہے، یعنی جہاں جہاں پر میمورینڈم کا لفظ آیا وہاں پر انہوں نے ڈپلومیٹک کیبل لکھ دیا، جہاں جہاں پر چلی کا لفظ آیا وہاں پر انہوں نے پاکستان لکھ دیا، جہاں جہاں پر اس وقت کے چلی کے پریزیڈنٹ کا ذکر آیا وہاں پر انہوں نے عمران خان لکھ دیا، اور یہ بتانے کی کوشش کی کہ امریکہ اسی قسم کی گیم پلان کرتا ہے۔ اور جو 4 نکات انہوں نے بتایا، یعنی نمبر 1 پولیٹیکل ایکشن to void and weaken the Alliandan coalition، یعنی وہ جو اس وقت کے جو پریزیڈنٹ تھے چلی کے، ان کی کولیشن کو کمزور کرنے کے لیے اقدامات کرنا۔ وہاں پر انہوں نے ارشد شریف صاحب نے اس میں عمران خان کا ذکر لکھ دیا، اور ساتھ انہوں نے لکھا کہ جو چلی کی جو فوج ہے اس کے اندر جو امریکہ سے ہمدردی رکھنے والے جو افراد ہیں، جو جرنلز ہیں یا جو فوجی ہیں، ان کے ساتھ رابطہ رکھنا اور ان کو بھی اس سازش میں استعمال کرنا۔ یعنی ارشد شریف صاحب نے عمران خان صاحب کی حکومت کو گرانے کے لیے جس سازش کا انہوں نے لنک جوڑا ہے ڈپلومیٹک کیبل کا، یہ امریکن ایک ڈی کلاسیفائڈ لیٹر، تو اس کے ساتھ انہوں نے اس چیز کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی ہے کہ پلان امریکہ کا تھا، اور اس کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا پاکستان کے اندر، پاکستان کی پولیٹیکل فورسز نے یعنی اپوزیشن نے، اور اس وقت کی اپوزیشن نے یعنی اب تو وہ حکومت ہے، اس کے ساتھ ساتھ کانٹیکٹس ان ملٹری یعنی فوج کے اندر بھی انہوں نے اپنے تعلقات کو استعمال کیا اور حکومت کو گھر بھیجا۔ اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کا رول انہوں نے بتایا کہ جناب میڈیا نے بھی اس کے اندر بڑا اپنا بھرپور کردار ادا کیا، اور جو آئین کی خلاف ورزی ہے اس کا شور مچایا۔ اب نہ صرف ارشد شریف صاحب بلکہ اور بھی بہت سارے جرنلسٹ ایسے ہیں جو اسی قسم کی چیزیں کریں، جس میں صدیق جان صاحب ہیں، جس میں عمران ریاض صاحب ہیں، جس میں سمیع ابراہیم صاحب ہیں، جس میں صابر شاکر صاحب ہیں، اور جو تواتر کے ساتھ ایک ہی بات کو بار بار سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ غلطی ہو گئی ہے، مداوا کرو، الیکشن کراؤ اور اس امپورٹڈ حکومت سے جان چھڑاؤ۔ لیکن یہ کہانی یہاں پر بھی نہیں رکتی، بلکہ امریکہ میں مقیم جو ایک سینئر جرنلسٹ ہیں، جو دی نیوز کے سابق گروپ ایڈیٹر رہے ہیں، شاہین صاحبائی صاحب، انہوں نے تو اس سے ایک قدم آگے بڑھے ہیں۔ ان کا بھی ٹویٹ آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف کی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہونے والی پہلی ملاقات کی جو آفیشیل تصویر ہے اس کو بھی لنک کیا ہے، اور وہ لنک کیوں کیا ہے وہ بھی میں بھی آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں۔ شاہین صاحب بھائی نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے جنرل باجوہ کو جانا چاہیے، یعنی وہ اب ایک قدم آگے بڑھ گئے۔ پہلے والے جو تھے وہ یہ کہتے تھے غلطی ہو گئی ہے، مداوا کرو، الیکشن کراؤ اور اس حکومت سے جان چھڑاؤ۔ شاہین صاحب بھائی کا صاحب یہ کہتے ہیں کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ صاحب کو جانا چاہیے، اور ساتھ یہ کہتے ہیں بے شمار فوجیوں سے بات کرنے کے بعد میرا تجزیہ ہے کہ جنرل باجوہ نے فوج کو بہت نقصان پہنچا دیا ہے اور انہیں ہٹ جانا چاہیے، کیونکہ یہ تنازع جلدی حل ہونا چاہیے۔ اگر کسی کو برا لگا ہو تو معافی، میں نے صرف پاکستان کو سوچا ہے۔ اور اس کے ساتھ آگے انہوں نے ایک لنک شیئر کیا ہے bit.ly/Bajwa_Urdu، اور اگر آپ اس لنک کو کلک کریں تو آپ کے سامنے ایک آرٹیکل کھل جاتا ہے جو 5 پیجز کا ایک آرٹیکل ہے۔ یہ اردو لینگویج میں بھی شاہین صاحب بھائی صاحب نے شیئر کیا ہے اور انگریزی لینگویج کے اندر بھی شیئر کیا ہے، اور اس کے آغاز میں ہی یہ جو تصویر انہوں نے اپنے ٹویٹ کے ساتھ لنک کی ہے وہ اس کی وجہ بتاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں زندگی میں صرف 2 مرتبہ رویا۔ ایک مرتبہ جب 27 دسمبر کو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو لیاقت باغ کے باہر جلسے سے واپسی کے اوپر شہید کر دیا گیا، اس وقت میری آنکھوں میں آنسو آئے۔ ادروائز وہ اپنی اس تحریر میں لکھتے ہیں کہ میں بہت سخت دل آدمی ہوں، پتھر دل آدمی ہوں، مجھ پہ کسی قسم کے کوئی جذبات اثر انداز نہیں ہوتے، لیکن میں رویا۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت پر میں رویا، اور دوسری مرتبہ میں اس وقت رویا، میری آنکھوں میں آنسو آئے جب میں نے ایک تصویر کو دیکھی، اور وہ تصویر تھی جنرل باجوہ صاحب کو میں نے جب پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے سامنے بیٹھا دیکھا، آنکھیں تقریباً جھکی ہوئی، افسردہ چہرہ، بدن شکست خوردہ، تو میرا دل ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ مجھے درد کی ایک شدید لہر ابھرتی ہوئی محسوس ہوئی، غصے اور ناگوار کیفیت میں میرا دل رونے کو چاہا۔ یہ کیسے ممکن تھا؟
پاکستان کا آرمی چیف جس نے حلف اٹھایا ہوا تھا کہ وہ پاکستان کی علاقائی اور نیشنل سیکیورٹی کا ہر شکل میں دفاع کرے گا، وہ ایک بدنام زمانہ مکار کے سامنے ہتھیار ڈالے بیٹھا تھا۔ شاہین صاحب صاحب یہ جرت کر سکتے ہیں، یہ بات لکھ سکتے ہیں کیونکہ وہ پاکستان میں نہیں امریکہ میں بیٹھے ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی ہی جنرل باجوہ صاحب نے کچھ ایسی بڑی غلطی کر دی ہے جس کی وجہ سے ان کے خلاف ایک اتنی سوچی سمجھی مہم کا آغاز کیا جائے؟ اور اس تحریر کو اگر آپ پڑھیں گے، یہ جو 5 صفحات کی تحریر میں نے آپ کو ذکر کیا، تو اس کے اندر بھی وہ بالکل کامران خان صاحب جیسا ہی لب و لہجہ استعمال کرتے ہوئے وہی ریفرنس دیں گے کہ ان کو بھی، جس طرح کامران خان صاحب نے اپنی ٹویٹ میں کہا، آپ اپنی سکرین پر ایک مرتبہ دوبارہ دیکھیں اسے، اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ ان گنت قابل فخر سپوتوں نے جو فوج کے اندر خدمات انجام دے چکے ہیں وہ یہ کہتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے شاہین صاحبائی صاحب اپنے اس آرٹیکل میں اس بات کا حوالہ دیتے ہیں کہ مجھے فوج میں جو رد عمل آئے، یعنی عمران خان صاحب کو اقتدار سے ہٹانے کے بعد وہ سرونگ اور ریٹائرڈ افسران جنہوں نے بے پناہ قربانیاں دی ہیں کا سامنے آیا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس حرکت، یعنی عمران خان صاحب کی حکومت کو گھر بھیجنے کی اس حرکت نے انہیں کتنی ذہنی اذیت پہنچائی ہے۔ بہت سارے فوجی افسران نے ہمت دکھائی اور انہوں نے سامنے آ کر اپنے جذبات کا اظہار کیا، لیکن فوجیوں کی اکثریت کی آوازیں رنج سے بھر آئیں، گلے رند گئے اور انہیں لگا کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، لیکن وہ کچھ بول نہیں سکتے کہ جنرل باجوہ نے آخر ایسا کیوں کیا۔ یہ تقریباً وہی بات ہے جو کامران خان صاحب نے اپنی اس ٹویٹ میں کی تھی، جس کا میں نے گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا کہ تشویش اب پاکستانیوں سے بڑھ کر عام لوگوں تک پہنچ گئی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ جو ایک مہم چلائی جا رہی ہے، یہ ایک ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ ہے، ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے، اور اس منصوبے کے تحت جنرل باجوہ صاحب پر دباؤ بڑھانا مقصود ہے۔ اور اس نقطے پر آ کر یہ سوال اٹھتا ہے کہ یہ دباؤ بڑھانا کیوں ضروری ہے؟ اور اگر ہم عمران خان صاحب کی اس ملاقات جو انہوں نے اینکرز کے ساتھ کی تھی، اس ملاقات کا جائزہ لے تو وہاں پر کچھ باتیں ان کی طرف سے کی گئی تھیں، اور یہ باتیں میں آپ کو کوٹ ان کوٹ کے اندر بتاؤں گا کیونکہ یہ باتیں خود سوشل میڈیا پر آئی ہیں، اور صدیق جان صاحب جو عمران خان صاحب کے بہت قریب ہیں، ان کے ہر میٹنگ کے اندر آلموسٹ موجود بھی ہوتے ہیں، ان کی طرف سے ٹویٹ کے اندر یہ بات کی گئی کیونکہ وہ بھی اس ملاقات میں موجود تھے، اور یہ ٹویٹ آپ اس وقت اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ صدیق جان صاحب اپنی اس ٹویٹ میں فرماتے ہیں، اداروں میں انسان ہوتے ہیں، اگر ایک انسان خلاف ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پورا ادارہ خلاف ہے یا پورا ادارہ خراب ہے۔ عمران خان یہ اس ملاقات کا حوالہ دے رہے ہیں جو عمران خان صاحب نے جو پی ٹی آئی کی جو بیٹ کرنے والے بیٹ رپورٹرز تھے ان کے ساتھ بنی گالہ میں کی تھی اپنے اقتدار سے الگ ہونے کے بعد، اور کچھ یوٹیوبرز بھی تھے جن کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی تھی۔ اب اگر اس بات کو بھی اس کے ساتھ رکھ کر جوڑیں تو بنیادی طور پر عمران خان صاحب ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو فوج سے مکمل طور پر سنگل آؤٹ کر کے، آئسولیٹ کر کے سائڈ پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس وقت جو پریشر بنے وہ چیف آف آرمی اسٹاف پر بنے، اور چیف آف آرمی اسٹاف پر پریشر کیوں بنے؟ اور اس وجہ سے بنے کہ وہ سٹیپ ڈاؤن ہو جائیں۔ سٹیپ ڈاؤن ہونے کا فائدہ کیا ہوگا؟ سٹیپ ڈاؤن کرنے کا عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں، اور عمران خان صاحب کے یہ تمام لوگ جو عمران خان صاحب سے بہت زیادہ قربت رکھتے ہیں، جن کا میں نے ابھی آپ کو بہت ساری چیزیں دکھائی بھی ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فوج کے اندر اس وقت بھی عمران خان صاحب کے لیے سپورٹ بہت زیادہ موجود ہے، اور وہ لوگ صرف اس وجہ سے خاموش ہیں کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اس وقت کمانڈر ہیں فوج کے، اور وہ جنرل باجوہ صاحب کی کمان سے الگ نہیں ہو سکتے۔ بالکل اسی طرح جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار صاحب نے اپنی جو پریس کانفرنس تھی لاسٹ، اس کے اندر انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ فوج میں چین آف کمانڈ مکمل طور پر انٹیکٹ ہے اور مضبوط ہے۔ جس طرف چیف آف آرمی اسٹاف دیکھتے ہیں 7 لاکھ فوج بھی اسی طرف دیکھتی ہے۔ اب لہٰذا جو دباؤ ہے وہ تو چیف آف آرمی اسٹاف پر آئے گا، کیونکہ عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس سپورٹ موجود ہے، اور سپورٹ ان تک اس وجہ سے وہ آکسیجن عمران خان صاحب تک سپورٹ کی نہیں پہنچ رہی کہ اس آکسیجن پائپ کے اوپر
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का पैर है, और जब तक वो पैर हटेगा नहीं वो ऑक्सीजन की सप्लाई इमरान खान साहब तक नहीं पहुंचेगी, और वो उन तक पहुंचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इमरान खान साहब ने आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इस बात का ऐलान किया है कि वो बहुत जल्द इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना चाहते हैं। अब अगर वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना चाहते हैं तो ये सप्लाई चेन की बहाली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस सपोर्ट के बगैर वो इस्लामाबाद की तरफ ना मार्च कर सकते हैं और ना ही 2014 की तरह 126 दिन का धरना दे सकते हैं। तो इसका मतलब यह है कि लामहला तमाम तर दबाव आना है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पर, और यही वजह है कि इमरान खान साहब के इक़्तिदार से हटने के बाद जो पहला मुजाहरा हुआ था, जो लाहौर में भी हुआ था, जो मुल्क के दीगर शहरों में भी हुआ था, वहाँ पर जो प्ले कार्ड्स उठवाए गए थे, जब वहाँ पर जो पीटीआई के वर्कर्स जो प्ले कार्ड्स लेके आए थे, उनके ऊपर जो तमाम तर नारे दर्ज थे वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के खिलाफ ही दर्ज थे। और यही वजह है कि इस वक्त जो मुहिम है वो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के खिलाफ ही जारी है। अच्छा, अब इस आर्टिकल के अंदर जिसका मैं आपके साथ हवाला दे रहा हूँ, उस आर्टिकल के अंदर शाहीन सबाई साहब ने इस सूरत हाल से बाहर निकलने का भी एक रास्ता तजवीज़ किया है। शाहीन सबाई साहब ये फरमाते हैं कि इस वक्त चाहिए, वो गलती वाला ज़हन में रखिएगा, इमरान खान साहब के बयान की गलती हो गई है, कोई बात नहीं, इलेक्शन कराओ ताकि सिस्टम वापस आ जाए, मैं इक़्तिदार में आ जाऊँ तो इसका मतलब है कहानी ख़त्म हो जाएगी। इसके अंदर भी शाहीन सबाई साहब ने इमरान खान साहब की लाइन को ही टो किया। वो कहते हैं कि गलती हो गई है तो इस गलती का मदावा कैसे होगा, इस गलती को दूर कैसे किया जाएगा, इसको फिक्स कैसे किया जाएगा, वो उसका तरीका भी बताते हैं शाहीन सबाई साहब। वो ये कहते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को चाहिए कि वो फॉर्मेशन कमांडर्स का एक इजलास बुलाएं और उसके अंदर बुलाकर वो ये कहें कि जनाब मैंने मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला कर लिया है। जो कोर्ट अन कोर्ट्स के अंदर मैं आपको ये उनका जुमले बता रहा हूँ कि जनरल बाजवा कल ही कोर कमांडर्स और फॉर्मेशन कमांडर्स का इजलास बुलाकर कह सकते हैं कि उन्होंने मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला कर लिया है। अब वो कह सकते हैं कि वो 3 नामों पर, यानी जो फॉर्मेशन कमांडर्स हैं, कोर कमांडर्स हैं, वो 3 नामों पर इत्तफाक कर लें, इनमें से एक नया आर्मी चीफ होगा, वो तीनों नाम लेकर वज़ीर आज़म के पास जाएंगे और वहीं बैठकर नए चीफ की तैनाती का नोटिफिकेशन कराएंगे, और इस तरह वो अपनी और इदारे की कुछ इज़्ज़त और साख बहाल कर सकेंगे। नया आर्मी चीफ पहला हुक्म ये देगा कि फ़ौज सियासी इंजीनियरिंग में मुलव्वस नहीं होगी, लेकिन इससे पहले जो कुछ जनरल बाजवा साहब ने गलत किया था वो उसे ठीक करेगी। यानी इसका मतलब ये होगा कि शहबाज शरीफ साहब को वाज़ेह पैगाम भेजा जाए कि वो पार्लियामेंट को ख़त्म करे, अच्छे और नेक लोगों पर मुश्तमिल निगरान हुकूमत कायम की जाए, और फिर बग़ैर किसी मुदाखलत के लोगों को अपनी मर्ज़ी की क़यादत चुनने का हक़ दिया जाए। यानी यहाँ पर भी वही अब बात है जो इमरान खान साहब खुले बंदों नहीं कर सकते। चूँकि वो खुले बंदों नहीं कर सकते, उन्हें इस बात का खौफ है कि अगर ये बात मैं ख़ुद सामने आकर किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, किसी इंटरव्यू के अंदर, किसी जलसे में आकर करूँगा तो फिर मेरे लिए जान छुड़ाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो उसका आसान तरीका क्या है इमरान खान साहब के पास, कि वो बिल्कुल इसी तरह जैसे कामरान साहब हैं, जैसे शाहीन सबाई हैं, जैसे अरशद शरीफ हैं, जैसे साबिर शाकर हैं, या बाकी जो लोग जिनके मैंने अभी आपको चीज़ें दिखाई, उनके ज़रिए ये बात को आगे लेके जाएं कि जनाब असल मसला इमरान खान का जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का है, बाकी किसी के साथ नहीं है। अगर ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हट जाते हैं तो मेरा फ़ौज मेरी है, मैं फ़ौज का हूँ और मुझे फ़ौज ही लाई थी और मुझे फ़ौज ही वापस इक़्तिदार में लेके आएगी। इसीलिए मुख्तलिफ़ लोगों के ज़रिए मुख्तलिफ़ तरीके से एक ही बात बयान की जाती है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को स्टेप डाउन करना चाहिए और नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को वाज़ेह पैगाम के साथ जाना चाहिए शहबाज शरीफ साहब के पास कि पार्लियामेंट तोड़ो, घर जाओ और नए इलेक्शन कराओ। अब नए इलेक्शन इमरान खान साहब के लिए एक लाइफलाइन है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में उनसे ज़्यादा कोई काबिल कबूल शख्सियत मौजूद ही नहीं है। वो ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम के अंदर काबिल कबूल है इमरान खान साहब के मुताबिक, और वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी बहुत हद तक काबिल कबूल हैं बनिस्बत नवाज शरीफ साहब के, शहबाज शरीफ साहब के या आसिफ अली जरदारी साहब के। और वो ये समझते हैं कि उनके ऊपर जो स्कैंडल्स हैं उनकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट मुझे एक मरतबा फिर सपोर्ट करने पर मजबूर हो जाएगी। लेकिन रुकावट एक ही है, वो रुकावट जब तक दूर नहीं होगी, वो ऑक्सीजन पाइपलाइन से जब तक पाँव नहीं हटेगा,
उस वक्त तक ये बात आगे नहीं बढ़ेगी। और इस बात को कन्वे करने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या वो हल्के जहाँ तक इमरान खान साहब ये बात पहुँचाना चाहते हैं, इन्हीं तरीक़ों का इख्तियार किया जाता है जो इमरान खान साहब इख्तियार कर रहे हैं। लेकिन एक मरतबा उनको इस सारी सूरत हाल में खुल कर सामने आना पड़ेगा। और शायद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी यही चाहेंगे, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट भी यही चाहेगी कि एक मरतबा इमरान खान साहब खुल के आएँ सामने। और वो जब तक खुल के नहीं आएंगे सामने, उस वक्त तक ये गेम किसी फाइनल स्टेजेस पर नहीं आएगी। और ये जो दबाव है, जो इनडायरेक्ट दबाव है, जो इमरान खान साहब चंद लोगों के ज़रिए बढ़ाना चाहते हैं, वो बढ़ता रहेगा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इसका कुछ ज़्यादा असर पड़ेगा। देखना ये है कि ये हतमी लड़ाई कब शुरू होगी और क्या इमरान खान साहब नवंबर के एंड तक इस लड़ाई के इख्तिताम की तवक्को किए बैठे हैं, और अगर किए बैठे हैं तो उसकी वजह क्या है। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।